गुड टू सी यू का स्लोगन जो है ये छाया हुआ है और हर किसी को अपने अपने मतलब के मुताबिक उसको सेट करने में आसानी हो रही है। मैं सबसे पहले आप सब की दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ, ख़ास तौर पे प्रेसिडेंट प्रेस क्लब अनवर रज़ा साहब, उनकी सारी टीम, क्योंकि ये मेरा घर है और ज़िंदगी के 22 साल जो है अपने पॉलिटिकल कैरियर के उस जद्दोजहद के साथ जुड़ा जो मेरा सफ़र है, उसमें इस्लामाबाद प्रेस क्लब भी मेरा हम सफ़र रहा है। तो लिहाजा आज अपने घर में आके घर के मकीनों से मिल के बहुत खुशी हो रही है मुझे। और जैसा कि आप जानते हैं कि मेरी सियासत का महवर और मरकज़ जो है वो इंसानी खिदमत है, और ये गुज़श्ता कई दहाइयों से उस मकसद के हसूल के लिए जद्दोजहद जारी है। पीटीआई में मेरी जो शमूलियत थी वो भी इसी सिलसिले की एक कड़ी थी कि हमने नए पाकिस्तान की तामीर, तकमील और उसको आगे चलाने में अपना अपना किरदार अदा करना है और पाकिस्तान को उस गले सड़े निज़ाम से निजात दिलानी है। और आपने देखा कि उस ज़िम्मेदारी को जो मुझे दी गई, खलूस नीयत और पूरी ईमानदारी से उसको अदा किया। मकसद पाकिस्तान की तमीर व तरक्की और अवामुन्नास की फलाह बहबूद थी। कौमी सलामती के हमारी जो कमेटी है उसके एक अहम रुकन की हैसियत से कौमी अदारों में हम आंगी पैदा करके कौमी बयानिए को फ़रोग़ दिया। लेकिन बदकिस्मती से मेरे अपने टेन्योर के अंदर, जहां कौमी सलामती के इदारे जो हैं पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा कर्ज कह लें, कैंसर कह लें, मर्ज़ कह लें जिसको दहशतगर्दी कहते हैं, उसके ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा थे, तो दूसरी तरफ वज़ीर आज़म हाउस में ही उन्हीं अदारों के ख़िलाफ़ एक सोची समझी साजिश के तहत कुछ मफाद परस्त, मौका परस्त अनासर वज़ीर आज़म की सोच को यरगमाल बनाकर उन कौमी सलामती के अदारों और अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मखसूस जहन की आबियारी कर रहे थे। और इससे ज़्यादा तकलीफ़ और दुख की बात यह थी कि कौमी ख़जाने से अरबों रुपए खर्च करके नौजवानों के जहन साजी के ज़रिए अपने उन अदारों को जहरीले, मनफी, बेबुनियाद और झूठे प्रोपेगेंडे के ज़रिए बदनाम करने की एक हिकमत अमली और मुनज़्ज़म साजिश जो है वो बरूए कार लाई जा रही थी। और आप गवाह हैं इस चीज़ के कि मेरी सियासत का रोज़े अव्वल से एक ही स्लोगन रहा है कि सियासत नहीं, रियासत जो है सबसे अहम है और पाकिस्तान सबसे पहले है। और पाकिस्तानी होते हुए, क्योंकि एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी की हैसियत से मैं सियासत में ना रोज़गार के लिए आई थी, ना यहाँ कारोबार के लिए आई थी और ना अपनी ज़ात के लिए आई थी। मैं काज के लिए आई थी, और काज जो है मेरी वो नेशनल काज, वो पब्लिक काज जो मेरी ज़ात से ज़्यादा सुप्रीम है। और उसी काज को सुप्रीम रखने के लिए उस वक्त भी पार्टी के अंदर आवाज़ बुलंद की, उस सोच को, उस जहन को, उस मखसूस माइंड सेट को चैलेंज करती रही। और आपने देखा कि
آخر میں اس یرغمالی ٹولے اور اس مخصوص جو ایک سرپرستی کرنے والے کچھ ایسے عناصر جو آج ادھر ہی بیٹھ کے آپ کو کہہ کے جا رہے ہیں کہ ہم سیاست سے لا تعلقی کا اعلان کر رہے ہیں، کوئی ٹویٹ کر کے کر رہے ہیں، کوئی آ کے کر رہے ہیں. ہم نے یہاں سیاست بھی کرنی ہے اور پاکستان کے قومی مفادات کا تحفظ بھی کرنا ہے، کیونکہ ہم نے پاکستان کے لیے کھڑے ہونا ہے. تو ساتھیوں، یہ ایک تکلیف دہ حقیقت ہے کہ جس ذہن سازی اور منفی مائنڈ سیٹ کی آپ بیاری کرتے کرتے 9 مئی کا جو سانحہ پوری قوم نے دیکھا، یہ اسی سیاسی حکمت عملی کی کارستانی تھی. اور 9 مئی کو ایک منظم سازش کے ذریعے زمان پارک سے ایک بھرپور منصوبہ بندی کر کے بیرونی ایجنڈے پہ ایک ایسی سازش تیار کی گئی جس کا مقصد پاکستان کے قومی اداروں کی تضحیک کرنا اور غیر ملکی آقاؤں کو خوش کرنا مقصود تھا. آپ نے دیکھا کہ اسی 9 مئی کا جو سانحہ تھا، جو ایک قومی المیہ بن گیا، وہاں شہداء کی یادگاروں کی جس طرح بے حرمتی ہوئی، قومی ورثے کو جس طرح سے تباہ کیا گیا، اس نے ہر پاکستانی کی روح کو زخمی کیا. آج ہمیں ان شہداء کی فیملیوں سے بھی اظہار یکجہتی کرنا ہے، ان کو سلام پیش کرنا ہے، ان ماؤں کو کہ جنہوں نے اپنے چشم و چراغ جو ہیں وہ اس قوم کو دیے، اس ملک کو دیے، اور جن کے لہو سے آج پاکستان کا سر جو ہے وہ فخر سے بلند ہے. اور آپ، میں اور ہماری انشاءاللہ آنے والی نسلیں جو ہیں ان شہیدوں کی قربانیوں کو کسی صورت میں نہ بلائیں گی اور نہ ان کو رائے گاں جانے دیا جائے گا. جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ وہ افراد، وہ یرغمالی ٹولہ، وہ ہائی جیکرز جنہوں نے پارٹی کے اندر ایک ایسے بیانیے کی بنیاد رکھی جس کے اندر سیاست میں رواداری کا جنازہ نکلا، رکھ رکھاؤ اور وزاداری کے تابوت میں کیل ٹھوکے گئے، اور جو سیاسی اختلافات تھے ان کو ذاتی دشمنی اور عداوت میں بدل دیا گیا، اور گھروں کے اندر، محلے گلی نہیں، گاؤں اور دیہات اور شہر نہیں، ایک ایک گھر کے اندر اتنی پولرائزیشن ہوئی کہ بھائی بہنوں سے نفرت کرنے لگے، اولاد ماں باپ سے دور ہو گئی، اور ایک ایسا معاشرہ جس کے اندر انتہا پسند سوچ اور دہشت گرد کارروائیوں کے ساتھ جڑا جو مائنڈ سیٹ تھا اس کو پلانٹ کیا گیا، پروموٹ کیا گیا، سپورٹ کیا گیا. یہ جتنی بھی شرپسند کارروائیاں ان کے ساتھ جڑے جو عزائم تھے، اس کے تانے بانے وزیر اعظم ہاؤس کے اندر سب کو موقع ملے گا، لیکن پلیز سب کو میڈم یہ فرمائیے گا کہ ایک تو 9 مئی کا جو کچھ بھی واقعات ہوئے ہیں، کیا ذمہ دار صرف عمران خان ہے؟ اگر نہیں تو کیا جو یہاں پر پریس کانفرنس کر کے چلے جاتے ہیں ان کے گناہ دھل جاتے ہیں؟ اور دوسرا میڈم، 1 سال تک آپ بھی ترجمانی کرتی رہی ہیں، کیا آپ اس ترجمانی کی قوم سے معافی مانگیں گی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے تو اپنی سزا بھگت لی کہ آپ نے دیکھ لیا کہ میں 1.5 سے 2 سال میڈیا کی سکرین پہ نہیں آئی ہوں، اور میں نے سیلف ایگزائل لی ہوئی تھی، کیونکہ اس کی وجہ یہ تھی کہ میں اپنے بیانیے پہ کھڑی تھی. میں نے پی ٹی آئی کو جب جوائن کیا تھا تو میں نے وردی کو بے تقیر کرنے کے لیے، میں نے پاکستان کی اساس پہ حملے کرنے کے لیے، یا پاکستان مخالف قوتوں کے ہاتھوں کھلونا بننے کے لیے
پی ٹی آئی کو جوائن نہیں کیا تھا، میں نے پی ٹی آئی کے منشور کو جوائن کیا تھا، لیکن جب میں نے وہاں یہ دیکھا تھا کہ وہاں بیانیہ پاکستان یا پاکستان کا مفاد نہیں، وہاں مٹھی بار وہ شرپسند عناصر جو ہیں انہوں نے پرائم منسٹر کی سوچ کو بھی یرغمال بنایا ہوا ہے اور پورے نظام کو مفلوج کیا ہوا ہے، تو وہاں سے جو سزا میں نے بھگتی، مجھے جس طرح سے ڈسوسیٹ کیا گیا وہ کافی ہے آپ کے سوال کا خود جواب اس میں کہ میں ادھر ہی کھڑی ہوں، میں نہیں آگے پیچھے ہوئی ہوں، میرا بیانیہ آج بھی وہی ہے، میری سوچ بھی وہی ہے، عمران خان پی ٹی آئی اور وہ ان کی ٹیم ڈیویٹ ہوئی ہے، میں نہیں ہوئی ہوں۔ تو جو یہاں کھڑے ہو کے کوئی سٹیٹمنٹ دے کے جا رہا ہے یا پریس کانفرنس کر رہا ہے، تو میں یہ توقع کرتی ہوں کہ صرف یہاں پریس کانفرنس کر کے پی ٹی آئی سے اعلان لا تعلقی کرنا کافی نہیں ہے، کیونکہ میں الحمدللہ نہ تو کسی مقدمے کے اندر مطلوب ہوں، نہ مجھے جیل سے لا کے یہاں پریس کانفرنس کرائی جا رہی ہے، نہ میرا کہیں پہ کوئی کسی دباؤ کے تحت یہاں بٹھا کے پریس کانفرنس کی جا رہی ہے۔ یہ 100% میرے دل کی آواز ہے، اور جو پاکستان کے اندر بسنے والا ہر محب وطن پاکستانی یہی سوچ رکھتا ہے کہ ہم پاکستان ہے تو ہم، اور اگر پاکستان نہیں ہے خدا نخواستہ تو کسی بھی ایسی سوچ کو ہم جڑ سے کچلیں گے، اس کو جڑ سے اکھیڑیں گے، اور انشاءاللہ وہ وقت آ گیا کہ اب وہ شرپسند اور پاکستان اکٹھے نہیں چل سکتے۔ بہت شکریہ میڈم، میرا 2 پارٹ کوسچن ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جب آپ عمران خان کی کابینہ کا حصہ تھی تو آپ نے محسوس کیا کہ وزیر اعظم ہاؤس کو سیکیورٹی کے اداروں کے لیے سازش کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے، پرائم منسٹر کی زیر کو یرغمال بنایا ہوا ہے۔ آپ نہیں سمجھتی کہ بڑا گریسفل آپ کا ڈیسیژن ہوتا اگر آپ اس وقت یہاں پہ آتی ہیں اور کہتی کہ یہ کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے، میں نے کوشش کی لیکن میری کوشش کامیاب نہیں ہوئی، دیٹس وائی آئی ہیو ڈیسائیڈڈ ٹو کوئٹ پاکستان طریقے انصاف۔ نمبر 1۔ دوسرا میم، ابھی آپ نے کہا کہ میں ایک طرف آپ نے کہا کہ میں شرپسند میں ذمہ داروں سے اپیل کرتی ہوں کہ وہ سالہ 9 مئی کی تحقیقات کریں، جبکہ دوسری طرف آپ کہہ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کی شرپسند اور دہشت گردانہ پالیسیوں کی وجہ سے میں اس سوات کے ساتھ نہیں چل سکتی۔ ایک طرف آپ اپیل کر رہی ہیں، دوسری طرف آپ کنکلوژن پہ پہنچ گئی ہیں۔ آپ کو کیسے پتا کہ پی ٹی آئی شرپسند ہے یا دہشت گرد ہے؟ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے۔ پہلا پارٹ جو آپ نے کیا ہے، جہاں رجسٹ کرنا تھا اور جہاں جہاں پروٹیسٹ رجسٹر کرنا تھا، بہت سارے آپ کے کولیگز اور ساتھی جو ہیں جو میرے ساتھ بیٹ رپورٹر تھے یا پرائم منسٹر کی بیٹ یا انفارمیشن منسٹری کی بیٹ کر رہے تھے، وہ 99% جو ہیں اس حقیقت سے آگاہ ہیں، اور ان سے میری یہ ڈسکشن آف دی ریکارڈ ہوتی رہتی تھی، اور مجھ سے زیادہ ان کو یہ پتہ تھا کہ مجھے کس جرم کی سزا مل رہی ہے یا میرے سامنے کون سا وہ مائنڈ سیٹ ہے جو دیواریں کھڑی کر کے تو مجھے کام کرنے سے روک رہا ہے۔ دوسری بات جو آپ نے کہی، دیکھیں جو اب تک کی آپ نے ڈیٹیلز لی ہیں، جو شخص کور کمانڈر کی وردی پہن کے سوشل میڈیا میں آیا ہے وہ ڈاکٹر فردوس کا کوئی پرسنل کارکن نہیں تھا، نہ کوئی پریس کلب اسلام آباد کا کوئی رکن تھا۔ وہ اعلان تسلیم کر رہا ہے کہ میں پی ٹی آئی کا اس ایجنڈے پہ لایا گیا خریدا ہوا مائنڈ سیٹ ہوں، جسے ٹرین کیا گیا، جس کو نقشے دیے گئے، جس کو بتایا گیا اور رہنمائی کی گئی، جہاں ٹھہرایا گیا، جہاں سے اس کے ساتھ جڑے سارے ایک نہیں، وہ درجنوں دہشت گرد، سینکڑوں دہشت گرد جو میرن شاہ اور ڈی آئی خان اور دیر سوات جہاں جہاں سے بھی وہ یہاں پہنچائے گئے، وہ مجھ سے زیادہ سوشل میڈیا کے اندر وہ داستانیں آپ کو دستیاب ہیں، جو سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں وہ ان ساری داستانوں سے آگاہ ہیں۔ میں یہ کیوں کہہ رہی ہوں کہ آزادانہ انکوائری ہو، کیونکہ سیاست کے اندر یہ وتیرہ رہا ہے کہ ہم ایک دوسرے پہ الزامات لگاتے رہتے ہیں، لیکن اس وقت میرے پیارے لیڈر نے
कौमी अदारों पे इल्ज़ामात लगाए और बैन अल-अक़वामी सतह पे ये वीडियोस भेज के ये बावर करवाया जा रहा है कि ये पाकिस्तान के कौमी सलामती के अदारों ने ये तमाम कारस्तानियाँ खुद की हैं और मुल्क को बदनाम करने की एक और साजिश की जा रही है। तो ये सारी जो पस पर्दा उसके साथ जुड़ी तलख़ हकीकतें हैं उसको सामने रखते हुए मैं ये बार बार कह रही हूँ कि जो ज़िम्मेदारान हैं उनके चेहरों से नकाब हटा के उनको निशाने इबरत बनाएं ताकि मुल्क के गद्दारों की इस मुल्क के अंदर कोई जगह नहीं होनी चाहिए। हाँ वो किसी भी जमात में है, हाँ वो किसी भी शोबे से उनका ताल्लुक़ है, जो सहूलतकार हैं जिन्होंने मेरे पाकिस्तान की वजूद को ज़ख्मी किया है उनके लिए ज़ीरो टॉलरेंस होनी चाहिए मुआशरे के हर तबके में। और पाकिस्तान के साथ जुड़ा जो हमारा शनाख्त का रिश्ता है, जो वक़ार का रिश्ता है, वो हमें ज़्यादा मुकद्दम है। सियासत आनी जानी चीज़ है, सियासतें जो हैं वो होती रहेंगी अगर पाकिस्तान होगा तो, और इंशाल्लाह होगा। जी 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 सवाल ये है कि चाहे पीपल्स पार्टी या पाकिस्तान तरीके साहब कसीदा गुई का आप एक बेहतरीन अंदाज होता है, आप भी खान साहब की तर्जुमानी करती रही। 9 मई को जो कुछ हुआ आपकी सारी बातें मरकज़ी क़यादत का हिस्सा थी, कहीं ना कहीं आप खुद कुछ वजह ठहरती हैं, खामोश रही थी। दूसरा सवाल मेरा ये है कि इस कुर्सी पर बैठ कर इतना बेहतरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस करना आपको क्यों लगता है कि उन तमाम जो जराइम हुए हैं उनसे अब सुनवा हो जाएगी? पहली बात तो ये है कि मेरा भाई जो है, मैं ये ओपनली चैलेंज कर रही हूँ सारे मीडिया को कि 9 मई के वाक़े के साथ जुड़ा कहीं पे मेरी प्रेजेंस, उसके साथ जुड़ी किसी भी इंतहा पसंद कार्रवाई के साथ जुड़ा मेरा मेल मिलाप, किसी मीटिंग का हिस्सा, क्योंकि आप उन हकीकतों से आगाह नहीं हैं कि 1.5 साल से मैं उस तर्जमानों की मीटिंग में मौजूद ही नहीं होती थी। और सिर्फ इसलिए नहीं बुलाया जाता था कि उस तर्जमानों की मीटिंग में जो कारस्तानियाँ तरतीब दी जाती थी उनको कोई लीक ना कर दे, कोई रजिस्ट ना कर दे, कोई किसी जगह जो है बेनकाब ना कर दे, कोई हमारे हाथ रोक ना ले। तो मैं उस पूरे प्रोसेस के अंदर किसी मुशावरती अमल का ना हिस्सा रही हूँ ना किसी जगह, और अगर होती तो यकीनन सबसे पहले दीवार बन के खड़ी होती, क्योंकि मुझे अपनी ज़ात से ज़्यादा अपनी काज से मोहब्बत है। जिस तरह आपने कहा कि इमरान खान जी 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 करें जी। आपने कहा कि इमरान खान बंद गली में चले गए हैं और उनको जिन्होंने बचाया है उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और वो आपने ये भी कहा इधर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर गए हैं, और जिन्होंने बंद गली में बचाया वो तो पार्टी छोड़ गए हैं। आपने इतनी देर क्यों कर दी है? नंबर 1, आप और फवाद चौधरी काफी तजर्बाकार हैं, एक ही कश्तियों के सवार रहे हैं, पीपल्स पार्टी भी काफी की। व्हाट्स नेक्स्ट? ये दो इसके हिस्से हैं कि मसालती कमेटी में मैं हो नहीं सकती, क्योंकि मेरी मसालत जो है इस वक्त उनकी ज़रूरत नहीं है। और जो व्हाट नेक्स्ट है, मैंने बार बार कहा है कि मेरी सियासत का महवर और मरकज़ जो है मेरे हल्के के अवाम है, उनके मफाद और उनकी ख्वाहिशात और ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए इंशाअल्लाह अगला लाए अमल हम तरतीब दें। कर लेने दो जी मतीन भी कर लेने दो, अनवर कर लेने दो, प्लीज कर लेने दो मुझसे सवाल। जी बोले। ये बताइए कि इस वक्त जो मौजूदा पाकिस्तान के हालात हैं, सियासी और जमहूरी हालात हैं, इसमें आपको सियासत का मुस्तक़बिल क्या लगता है? और इसके साथ ये भी बताइए कि आपका फ्यूचर का क्या डिसीजन होगा, क्योंकि आपने सियासत से लाताल्लुक़ ही नहीं कहती, आपने आवाम की खिदमत, मुल्क की खिदमत का जो विषय है आपका। देखिए, पहली बात तो ये है कि मतीन साहब का सवाल है, इसलिए सुन लें, आपके सीनियर हैं। और मतीन साहब का बड़ा अहम सवाल है, उसमें
पाकिस्तान के सियासी उफक के हवाले से वो पूछ रहे हैं, तो पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है वो ताबनाक और रोशन है। पाकिस्तान को एक होप की ज़रूरत है। इस वक्त जो है वो मीडिया से मैं अपील करती हूँ कि पाकिस्तान की जो होप है, आपके नौजवानों की, आपके मेहनत कश मजदूर की, आपके 25 करोड़ अवाम की, उस उम्मीद को नहीं टूटने देना और इंशाअल्लाह पाकिस्तान जो है वो महफूज हाथों में बेहतर तरक्की करता हुआ रोशन दरख्शां पाकिस्तान बन के आगे बढ़ेगा। सिर्फ मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो मौजूदा हुकूमत ने जिस तरह से अवाम को निढाल किया है, बदहाल किया है, और जिस तरह से गरीब गरीब तरीन और अमीर अमीर तरीन होता जा रहा है, हम तो नालायक थे ही, लेकिन ये हमारे भी उस्ताद निकले हैं। मैडम ये सवाल करना है कि आपने लफ्ज़ टोला इस्तेमाल करके किरदारों के ऊपर नाम नहीं लिया, आपने किसी एक बंदे का नाम नहीं लिया कि उस वक्त इमरान खान को कौन डिक्टेट कर रहा था, कौन था इस्तेमाल कर रहा था। और दूसरी उस टोले का सरगना जो है उसका नाम आजम खान था और उसको ढूंढे कि वो आज किधर है। इमरान खान के दौर में होने वाले सारे कामों का क्रेडिट भी अपने खाते में डाल दिया, यानी कि ये क्या बात है? मसलन आप जरा फरमाएं कौन सा क्रेडिट? हॉस्पिटल और ये बाकी हॉस्पिटल बेटे मेरी अभी माँ मरी है, उसके नाम से अभी बना। सबसे पहले तो कि आजकल इस्लामाबाद और पूरे पाकिस्तान की फ़ज़ाओं में गुड टू सी यू का स्लोगन जो है ये छाया हुआ है और हर किसी को अपने अपने मतलब के मुताबिक उसको सेट करने में आसानी हो रही है। मैं सबसे पहले आप सब की दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ, ख़ास तौर पे प्रेसिडेंट प्रेस क्लब अनवर रज़ा साहब, उनकी सारी टीम, क्योंकि ये मेरा घर है और ज़िंदगी के 22 साल जो है अपने पॉलिटिकल कैरियर के उस जद्दोजहद के साथ जुड़ा जो मेरा सफ़र है, उसमें इस्लामाबाद प्रेस क्लब भी मेरा हम सफ़र रहा है। तो लिहाजा आज अपने घर में आके घर के मकीनों से मिल के बहुत खुशी हो रही है मुझे। और जैसा कि आप जानते हैं कि मेरी सियासत का महवर और मरकज़ जो है वो इंसानी खिदमत है, और ये गुज़श्ता कई दहाइयों से उस मकसद के हसूल के लिए जद्दोजहद जारी है। पीटीआई में मेरी जो शमूलियत थी वो भी इसी सिलसिले की एक कड़ी थी कि हमने नए पाकिस्तान की तामीर, तकमील और उसको आगे चलाने में अपना अपना किरदार अदा करना है और पाकिस्तान को उस गले सड़े निज़ाम से निजात दिलानी है। और आपने देखा कि उस ज़िम्मेदारी को जो मुझे दी गई, खलूस नियत और पूरी ईमानदारी से उसको अदा किया। मकसद पाकिस्तान की तमीर व तरक्की और अवामुन्नास की फलाह बहबूद थी। कौमी सलामती के हमारी जो कमेटी है उसके एक अहम रुकन की हैसियत से कौमी अदारों में हम आंगी पैदा करके कौमी बयानिए को फ़रोग़ दिया। लेकिन बदकिस्मती से मेरे अपने टेन्योर के अंदर जहां कौमी सलामती के इदारे जो हैं पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा